अकील, आई ऑलवेज टुक द लिबर्टी टू आस्क यू अ क्वेश्चन जो मैं हमेशा से करना चाहती हूँ। हमने देखा कि ट्रंप साहिब ने बड़ी तारीफ़ की, ग्रेट लीडर्स कहा, सैयद आसिम मुनीर साहिब को, उनके साथ साथ शहबाज शरीफ साहिब को भी कह दिया। ये ग्रेट लीडर का कहना, क्योंकि हमने एक भारत को शिकस्त दी, हमारे लिए वो बड़ा एक प्राउड वाला दिन था कि हमारी फ़ौज ने जिस तरह से भारत को जो सबक सिखाना था वो सिखाया। लेकिन ये क्रेडिट तो जो है हमारी अफवाज का है, और उसके साथ साथ जो शहबाज शरीफ साहिब हैं उनको भी ग्रेट लीडर कह दिया, ऑल्दो वो उस वक्त स्विमिंग कर रहे थे। कैसे देखते हैं आप इस कामयाबी को कि पाकिस्तान की तारीफ़ें हो रही हैं, मीटिंग्स हो रही हैं पाकिस्तान की, पहले भी हुई, आसिम मुनीर साहिब के साथ ट्रंप साहिब की मीटिंग हुई, अब भी कल जो मीटिंग हुई बड़ी खुशगवार हुई, इस पर क्या कहेंगे आप? हमारे बहुत बहुत शुक्रिया सुजैन साहब। बात यह है कि वजीर आजम जो है, प्राइम मिनिस्टर, वो बेसिकली तमाम तर मामला जो एक हमारी अफवाज ने मुंह तोड़ जवाब दिया, और अल्हम्दुलिल्लाह हमने ये कभी भी नहीं कहा कि हम बॉर्डर पे गए या हमने या नून लीग ने वो जहाज गिराए। एक सिस्टम होता है, एक सेटअप होता है। मैं उसमें ये जरूर कहता हूँ कि जो तमाम तर मामला था वजीर आजम की लीडरशिप में, तमाम तर मामला हुआ, और वो उस वक्त स्विमिंग का जो आपने जिक्र किया, तो उस वक्त भी वो इमरजेंसी फोन था, और वो जो हमारी आर्म फोर्सेस के चीफ हैं उनकी तरफ से था, फील्ड मार्शल साहब की तरफ से था। तो बिल्कुल उसमें कोई लिबर्टी नहीं ली गई, उसको बिल्कुल इंडिया को, भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया गया, और वहीं पे स्विफ्ट एक्शन किया गया। तो मैं ये समझता हूँ कि जब आपकी लीडरशिप, एंड प्राइम मिनिस्टर ऑफ कोर्स इज द लीडर है, सो उन्होंने तमाम तर मामले के ऊपर बड़ी संजीदगी के साथ, बड़े केयरफुल एक तरीके के साथ, और एक बड़ी हिकमत अमली के साथ, जो अल्हम्दुलिल्लाह मुल्क का वकार, मुल्क की इज्जत, मुल्क के जो एक स्टैचर में इंक्रीज हुआ है, जो एक अपलिफ्ट आई है, वो अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ कि उस तमाम तर मामले में इदारे और हुकूमत दोनों, बिकॉज इदारे हमेशा हुकूमत वक्त के साथ और गवर्नमेंट ऑफ द डे को जो सपोर्ट लैंड करते हैं, और ये मिल के ही काम होता है, कोऑर्डिनेशन के साथ, एक सिनर्जी के साथ, एक ऐसे जो है यकजां दो कालिब। I'll borrow these words from the honorable prime minister, because बात ये कि जब तक आपकी कोऑर्डिनेशन नहीं होगी, जब तक आपकी सिनर्जी नहीं होगी, जब तक आपकी आपस में आप नहीं एक जैसा सोचेंगे, तो फिर मुल्क के लिए मुश्किल होगा। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा और ये भारत के लिए कितना बड़ा सेटबैक है, ट्रंप की बार बार हमारी तारीफ करना। देखिए, अब तो I've lost count to be very honest and open with you कि कितनी दफा उन्होंने ये सीज फायर का जिक्र किया, और हम बिल्कुल अप्रिशिएट करते हैं। वजीर आजम ने अपनी यूएनजीए की जो 80th समिट है, 80th असेंबली है, उसमें भी उन्होंने जिक्र किया, और उन्होंने उन दोस्त ममालिक का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि जी हमारे साथ तुर्की, अजरबैजान, चाइना, सऊदी अरेबिया और दीगर, उनका भी शुक्रिया अदा किया, बिलखसूस क्योंकि अमेरिका ने सीज फायर जो है वो अचीव किया और वो उसको इंश्योर किया। And now, of course, we're working towards a lasting ceasefire and a lasting peace within the region. और हम बिल्कुल हमेशा से अमन के हमने बात की है, और वजीर आजम ने भी अपनी स्पीच में भी ये बात की है। तो मैं समझता हूँ कि इट्स अ बिग सेटबैक फॉर इंडिया। ना सिर्फ बार बार सदर ट्रंप का ये मेंशन करना, लेकिन उसके साथ साथ आप ये भी देखें उनके ऊपर टैरिफ्स जो लग रही हैं, अब उनकी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री को देखें, उसके ऊपर भी वो टैरिफ्स लगा रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि बिल्कुल जो भारत का एक क्लाउड बना हुआ था, जो दीगर दुनिया के सामने अपने आप को एक नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर के तौर पे और अपने आप को एक बड़ी ताकत के तौर पे पेश किया जाता था, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को उससे कई गुना ज्यादा इज्जत बख्शी है। शहबाज शरीफ साहिब की स्पीच की बात करें, नो डाउट वो स्पीच बहुत अच्छी थी। उनमें जिस तरह से उन्होंने गजा पे बात की और जो फ़लस्तीन में हो रहा है उसके ऊपर बात की, वो काबिल तारीफ़ है। बट ऑन द अदर हैंड उन्होंने ट्रंप साहिब को नोबेल पीस अवार्ड के लिए भी कहा। अगर मैं बात करूं कि ट्रंप साहिब अगर चाहें तो वो विद इन सेकेंड्स ये जंग रुकवा सकते हैं जो इस वक्त गजा में हो रहा है, और वो उन्हीं की जो उनकी गवर्नमेंट है वो अक़वाम मुत्तहिदा में जितनी भी ऐसी करारदाद पेश हुई हैं उसको वीटो कर चुकी हैं। सो डू यू थिंक कि ट्रंप साहिब का नोबेल प्राइज़ बनता है? ऑल्दो उन्होंने पाकिस्तान इंडिया की जंग रुकवाई, लेकिन वो हमारा भी कहीं ना कहीं क्रेडिट है कि हमारी अफवाज इतनी मजबूत थी। तो क्या सिर्फ इस बेसिस पे हम एक इंसान को नोबेल पीस अवार्ड दे दें कि जी उसने हमारी जंग रुकवाई है, बट ऑन द अदर हैंड वो गजा की जंग तो रुकवा नहीं सक रहा? देखिए, मैं समझता हूँ एक तो हमारी जंग रुकवाना, और उसके साथ साथ दीगर भी अजरबैजान आर्मीनिया के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट, उसके साथ आप देखें कॉन्गो वाला, डीआरसी वाला, उसके अलावा जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, तो उन्होंने 6-7 तो कॉन्फ्लिक्ट्स ऐसे हैं जो वाकईतन रुकवाए हैं, जिसपे सीज फायर को, उस जंग को रुकवाया है। मैं ये समझता हूँ इस तमाम तर मामले के ऊपर हमने बिल्कुल नॉमिनेट किया, वजीर आजम ने उनको नॉमिनेट किया। ये आपने देखा कि एक चेंज ऑफ
ٹون اور ٹینر ضرور ہوا ہے فیلڈ مارشل اور وزیر اعظم کی ملاقات کے بعد، کہ اس کے ملاقات کے بعد جب میڈیا انٹریکشن ہوئی تو صدر ٹرمپ نے یہ بات کی واضح طور پہ، انہوں نے کہا کہ میں آئی ول ناٹ الاؤ اینیکسیشن آف ویسٹ بینک، کہ بس انف از انف، اب اسرائیل کو اور کوئی کھلی چھوٹ یا اجازت نہیں دی جا سکتی کسی حوالے سے، یا ہم ان کو یہ اینیکسیشن جو ویسٹ بینک کے اوپر وہ کرنا چاہتے ہیں وہ بھی نہیں اس کی اجازت ہوگی، اور ان سے وہ بات کریں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں اس چیز کا بھی کافی افیکٹ ہوا ہے، کیونکہ جب عرب یا مسلم سمٹ ہوا یو ایس کے ساتھ آن دا سائڈ لائنز آف UNGA، تو اس میں بھی دیکھا کہ پاکستان کی بڑی سینٹرل پوزیشن رہی ہے، اور پاکستان کا تھرو اینڈ تھرو پاکستان کا موقف وہی رہا ہے، وہی سٹانس رہا ہے ویزاوی پیلسٹائن، ویزاوی ایران، ویزاوی غزہ۔ تو ہم نے اپنا سٹانس بالکل چینج نہیں کیا، ہم نے ہمیشہ سے یہ بات کی کہ پری 1967 بارڈرز اور اس کے ساتھ القدس شریف ایز اٹس کیپٹل۔ سو ہم اسی چیز کے اوپر بات کر رہے ہیں، اور وزیر اعظم نے بھی اندیا اور اشارہ دیا اس چیز کا کہ انشاءاللہ امید ہے کہ سیز فائر جلد اچیو ہو جائے گا۔ خواجہ صاحب کی بات کروں، خواجہ صاحب اکثر سچ بول دیتے ہیں، اور اگر ہم یہ کہہ دیں کہ ملک میں ہائیبرڈ نظام ہے، اور اگر ہم یہ کہہ دیں کہ وی ڈونٹ ہیو اے پرفیکٹ ڈیموکریسی ان پاکستان، تو ہم پہ تو پیکا لگ جاتا ہے۔ لیکن کیونکہ خواجہ صاحب نے کہا ہے تو میں انہی کا سوال آپ سے کرتی ہوں کہ کیا اس وقت ملک میں ہائیبرڈ نظام ہے؟ آپ سے میں جاننا چاہتی ہوں، اور کیا یہ خواجہ صاحب نے درست فرمایا ہے کہ وی ڈونٹ ہیو اے پرفیکٹ ڈیموکریسی ان پاکستان؟ لیکن دیر از نو پرفیکٹ ڈیموکریسی اینی ویئر ان دا ورلڈ۔ اگر یہ کوئی کسی کا جو ہے خام خیالی ہے، یا وہ کچھ سوچتا ہے کہ امریکہ میں بہت پرفیکٹ ڈیموکریسی ہے، برطانیہ میں بہت پرفیکٹ ڈیموکریسی ہے، یا میگنا کارٹا کے ٹائم سے حکومت تو کہتی ہے کہ ہم جمہوری حکومت ہیں، تو وہ دیکھیں ڈیموکریسی دنیا میں کہیں بھی اگر آپ بات کریں، میں اس چیز کا قائل ہوں کہ دنیا پوری میں جو میں نے ایٹ لیسٹ دیکھا ہے، جو میں نے سسٹمز کو اسٹڈی کیا ہے، دنیا پوری میں آپ یہ دیکھیں کہ بالکل دنیا پوری میں اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے، یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ اور جو خواجہ صاحب ہائیبرڈ نظام کا بار بار کہتے ہیں، میں اس پہ بھی آ رہا ہوں، برطانیہ میں بھی اسٹیبلشمنٹ ہے، ہر جگہ اسٹیبلشمنٹ ہے، ہر ملک کی اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے، اور ظاہری بات ہے کہ جو اسٹیٹ کا انٹرسٹ ہوتا ہے وہ اٹموسٹ امپورٹنس رکھتا ہے، اور وہی اسٹیٹ کا جو انٹرسٹ ہے وہ سب سے زیادہ مقدم ہوتا ہے۔ اب یہاں پہ خواجہ صاحب کی جو آپ بات کر رہی ہیں ہائیبرڈ سسٹم کی یا ہائیبرڈ نظام کی، تو میں سب سے پہلے تو آپ سے اس کی ڈیفینیشن پوچھتا ہوں کہ ہائیبرڈ کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ اب ہائیبرڈ تو ہر دور میں رہا ہے، یہ کوئی پہلی دفعہ کوئی لیکن مانا نہیں جاتا تھا نا، اب تو اوپنلی مانا جا رہا ہے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ ہر دور میں ہائیبرڈ کی اگر بات کریں، ہائیبرڈ کیا ہے؟ ہمیشہ حکومت کے ساتھ سٹیٹ کھڑی ہوتی ہے، اور سٹیٹ ہمیشہ اپنی سپورٹ لینڈ کرتی ہے حکومت کو، حکومت وقت کو۔ تو ہائیبرڈ تو یہی ہے، اور دنیا پوری میں ہائیبرڈ نظام ہے، اگر آپ اس کو ہائیبرڈ ہی کہنا چاہتے ہیں، بیکاز میرے نزدیک یہ ایک نارمل جو ہے سسٹم ہے جو پوری دنیا میں اسی طرح چلتا ہے، کہیں جگہوں پہ زیادہ اوپن ہے، کئی جگہوں پہ عقیل اگر کل کو کوئی دوسری حکومت آتی ہے، PTI کی آتی ہے، پیپلز پارٹی کی آتی ہے، اور اگر وہ بھی ہائیبرڈ نظام چلے گا تو آپ کی حکومت اس کو کرٹیسائز نہیں کرے گی اپوزیشن میں بیٹھ کے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی ایسا انکانسٹیٹیوشنل سٹیپ یا انلیگل سٹیپ اگر لیا جائے تو پھر بالکل اس کو کرٹیسائز کیا جا سکتا ہے، اور کرنا بھی چاہیے۔